बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल जब्बार गुजर और आप देख रहे हैं मेरे साथ मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। ये दौलतें, ये शोहरतें, ये मेरे अल्लाह की अता हैं, जिससे वो चाहता है इनको उनसे उनको नवाज देता है। मेरी ये ख्वाहिश है कि ये तमाम नेमतें, ये दौलतें अल्लाह ताला आप सबको अता करे। मोहतरम नाजरीन, आपने मेरे पिछले वीलॉग जो मैंने उस्मान पर किया था, फिर उसके बुरहान बेटे पर किया, उसको बहुत ज़्यादा पजीराई मिली। तो बहुत से दोस्तों ने मुझे हुक्म अरसाल किया कि आप, क्योंकि अभी ड्रामा आने में बाकी है, शायद वो सितंबर के आखिर में आए या अक्टूबर के शुरू में आए, तो अब हमें मज़ीद बताइए कि आगे क्या होने जा रहा है। तो हम कोई 789 तक का कोई किस्सा हम आपसे बयान कर देते हैं कि तब तक क्या हुआ, उससे आगे फिर बताएंगे। तो सुल्तान रहान खान का बड़ा बेटा सलमान खान का इंतकाल हो गया इस दौरान, और उसका छोटा बेटा मुराद अव्वल उसका गद्दी नशीन हुआ, वली अहद हुआ। तो सुल्तान रहान की वफ़ात के बाद उसका बेटा मुराद अव्वल, जिसकी उम्र तकरीबन उस वक़्त 40 साल थी, 761 हिजरी में वो तख्त नशीन हुआ। यूँ उसने अपने वालिद की तरह फतूहात को जारी रखा। उसने यूरोप को फ़तह करने के लिए एड्रियानोपल को फ़तह किया और उसको अपना सदर मकाम बनाया। इसी तरह फिर वो आगे चलकर और फतूहात यूरोप तक उसको वसी करना चाहता था। उधर बुल्गारिया, सर्बिया और दीगर जो थे, बोस्निया, हंगरी, इन तमाम उस वक़्त के जो बादशाह थे, इनमें एक तशवीश की लहर दौड़ गई कि अब क्या होगा। ये सारे ही इकट्ठे होकर बादशाह रूम के पास पहुँचे। बादशाह रूम ने एक बड़ी फ़ौज देकर भेजा कि जाओ मुराद अव्वल को कुचलो और उसको ख़त्म कर दो। लाखों की तादाद में वो फ़ौज थी, जबकि मुराद अव्वल ने अपने सिपा सलार लाला शाहीन को 20,000 फ़ौजी दस्ता देकर रवाना किया उनके मुकाबले में। लाला शाहीन जो सिपा सलार था मुराद अव्वल का, अपने से कई गुना बड़ी फ़ौज को शिकस्त देने में कामयाब हुआ। यूँ वो उनकी शिकस्त मुकद्दर बन गई और मुराद अव्वल और उसके सिपाही फतह याब होकर लौटे। वो यहाँ पर ही नहीं रुके, एक और उन्होंने अटेम्प्ट की कोई 765 हिजरी में। दूसरी बार जब फिर वो शिकस्त खा गए तो उन्होंने फिर समझा कि मासवाए सुल्तान से सुलह के कोई हल नहीं। किसी ने कोई 20 मन 12 मन ये चांदी सालाना और 1000 फ़ौजी देकर सुलह की, किसी ने अपनी बेटी देकर की, किसी ने अपनी बेटियां देकर सुल्तान से सुलह की। यहाँ तक कि कुस्तुनतुनिया के बादशाह ने अपनी तीनों बेटियां सुल्तान के हजूर पेश कर दी और कहा कि जनाब आप इनमें से एक के साथ निकाह फरमा लें और जबकि 2 को अपने बेटों के अक़द में दे दें। तो सुल्तान ने ये बात उनकी कबूल कर ली और इसी तरह फिर बात आगे बढ़ती गई। सुल्तान नौजवानों पर अपनी फ़ौज को बढ़ाता गया। इसी दौरान सुल्तान ने जो एशिया कोचक में बगावत हो रही थी, वहाँ जाना मुनासिब समझा और वहाँ गया, जबकि एड्रियानोपल को अपने बेटे सोची के हवाले कर दिया। सोची के साथ कुस्तुनतुनिया के बादशाह
کہ بیٹے نے دوستی بڑھائی اور اس کو بغاوت پر اکسایا اور یہاں تک لالچ دیا کہ میرا والد بھی ایک نااہل تھا، اپنی حکومت گوا بیٹھا، جبکہ آپ کا والد بھی نااہل ہے، تو ہم دونوں مل کر آپ کے والد کے خلاف جنگ کرتے ہیں، آپ اپنے فوجیوں کو لائیں، میں اپنے فوجیوں کو لاتا ہوں۔ سوچی ان باتوں میں آ گیا تو دونوں نے مل کر پروگرام بنایا کہ ہم بادشاہ یعنی کہ سلطان مراد کو شکست دیں گے۔ یہ باتیں چل ہی رہی تھیں کہ سلطان مراد اول واپس آیا۔ جب اس کو ان باتوں کا علم ہوا تو اس نے قسطنطنیہ کے بادشاہ کو بلا بھیجا، جس کی ٹانگیں وہاں پر کانپ رہی تھیں اس بات کو سن کے کہ اب کیا ہوگا، سلطان میرے ساتھ کیا حشر کرے گا۔ مگر جب جیسے ہی سلطان واپس پہنچا تو یہ دونوں شہزادے وہاں سے بھاگ کر قریبی نہر کے پاس انہوں نے خیمہ زن ہوئے اور سلطان کے ساتھ لڑائی کر کے فتح کرنے کا پروگرام بنانے لگے۔ تو ادھر سلطان بھی نکلا اور نہر کے پاس پہنچ کر ان کا مقابلہ کرنے کے لیے رات کے وقت سلطان ان کے خیموں میں اکیلا ہی جا گھسا اور سلطان مراد نے بلند آواز میں کہا کہ جو میرے ساتھ شامل ہوگا اس کو عام معافی دے دی جائے گی، باقی سب کو قتل کر دیا جائے گا۔ اس آواز کو پہچان کر بہت سے فوجی سلطان مراد کے ساتھ آ ملے۔ چند باغیوں کے ساتھ یہ دونوں شہزادے وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، مگر سلطان نے دونوں کا تعاقب کر کے ان کو پکڑ لیا اور وہیں پر سلطان نے اپنے بیٹے سوچی کو لوگوں کے ہجوم کے سامنے پہلے ان کی آنکھوں سے محروم کیا، یعنی کہ اس کو آنکھوں سے اندھا کر دیا، پھر حکم صادر فرمایا کہ ان کو لوگوں کے سامنے قتل کر دیا جائے۔ یوں سوچی کو وہاں پر قتل کر دیا گیا۔ سوچی کو قتل کرنے کے بعد شہزادے کو قسطنطنیہ، دوسرے جو عیسائی شہزادہ تھا اس کو قسطنطنیہ بھیجا اور کہا کہ اس کی سزا اس کے والد صاحب خود تجویز کریں گے۔ اب وہ عیسائی بادشاہ اس میں تھا کہ میں اپنے بیٹے کو کیسے قتل کروں اور اس کو اندھا کیسے کروں، لہذا اس نے اس کی آنکھوں میں تیزاب ڈال دیا۔ کچھ عرصہ وہ یوں اس کی آنکھوں کی بنائی جاتی رہی، جو بعد میں اس کی بنائی واپس آ گئی۔ تو یہاں تک جو بات پہنچی، اس کے بعد پھر ایک بہت بڑی لڑائی کونیا اور دیگر ممالک سے لوگوں نے مل کر بادشاہ کے خلاف بغاوت کی اور بادشاہ کو شکست دینے کا پروگرام بنایا، مگر اس وقت تک بادشاہ کا بیٹا بازید خان جوان اور ایک بہادر سپہ سالار بن کر اپنے باپ کے ساتھ قوت بن کر ابھرا۔ بازید خان نے اس بغاوت کو جو 789 ہجری میں ہوئی اس کو کچل دیا۔ کچل کر جب وہ اپنے باپ کے پاس پہنچا بازید خان، تو سلطان مراد اول نے اس کو براق کا خطاب دیا۔ محترم ناظرین، اس کے بعد کیا ہوا آگے، بازید خان یا کوئی اور کیا کرے گا اور سلطنت عثمانیہ اس سے آگے کہاں تک حکومت کرے گی، یہ دیکھنے کے لیے آپ کو میرا اگلا ویلاگ دیکھنا پڑے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت اور آپ دیکھتے رہیے میرا پروگرام عبدالجبار گجر۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام کے ساتھ آپ سے، تو خدا حافظ۔